अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अताउर रहमान कोहिस्तानी हूँ और अब जो है वो ताज़ा तरीन अपडेट ये है कि क्रैक डाउन हो सकता है, लेकिन उससे पहले ही अलामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकज़ई साहब की एंट्री यहाँ पर हो चुकी है। काफ़ी ठंड है यहाँ पर और ये भाप आप देख सकते हैं, जब भी भाप तो ये ज़रा दिखा दें, ओवरऑल दिखा दें ज़रा। ये आप देख सकते हैं बड़ी तादाद में ये कारकुनान यहाँ पर मौजूद है, आज बड़ी तादाद में है। आज ये आप कह सकते हैं 500 550 की तादाद ये कारकुनान अभी मौजूद है। मतलब ये क्रैक डाउन का टाइम है और उस टाइम पे कारकुनान का यहाँ पर मौजूद होना नहीं दो नहीं होता, लेकिन ये आप कह सकते हैं कि जी हाँ। और ये पीछे ज़रा दिखा दें, अभी थोड़ी देर पहले ही वहाँ से गाड़ी एक आई और उसके बाद फिर वापस चले गए। जी बिल्कुल, तो अभी भी कारकुनान यहाँ पर मौजूद है। अलामा राजा नासिर अब्बास साहब भी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं, उन्होंने भी मीडिया से गुफ्तगू की और फैसल तारड़ साहब बड़े हंस रहे हैं, बड़े खुश हो रहे हैं। इनसे बात करते हैं, क्यों क्या मतलब क्रैक डाउन हो रहा है, उसकी खुशी में आप हंस रहे हैं? क्या नहीं, एक तो आपने बताया कि मुंह से भाप निकल रही है, वो एक था। बहरहाल आप बड़े दिलचस्प इंसान हैं। मैं नाजरीन को बताना चाहता था बेसिकली देखिए, जो पॉजिटिव चीज़ है, अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब, पीछे पुलिस की गाड़ियाँ करीब आ रही हैं, वहाँ से गाड़ी एक चल के वो कैदी वाली बस आगे आई भी है। लेकिन पॉजिटिव बात यह है कि अभी भी यहाँ से पे जो सच्ची बात है, जो पीछे 4 साल से लेकर, मतलब कम से कम कह रहा हूँ, 4 साल से लेकर 80 साल तक के लोग यहाँ पर मौजूद हैं, मर्द भी ख़वातीन भी। जब 4 साल का जिक्र करके तो बच्चे भी, 4 साल के बच्चे, 6 साल के बच्चे, 10 साल के बच्चे, हर तबका फ़िक्र के बच्चे मौजूद हैं, लोग मौजूद हैं। और सबको पता है यहाँ पे पुलिस वाले गिरफ्तारियाँ कर सकते हैं, सबको पता है यहाँ पे क्रैकडाउन होना है, सबको पता है यहाँ पे पानी फेंका जाएगा और हो सकता है उसके अंदर कोई केमिकल भी हो। उसके बावजूद यहाँ पे लोग अगर खड़े हुए हैं, तो एक तो वो ना अफसोसनाक चीज़ के क्रैकडाउन कि पाकिस्तान के जमहूरियत का बुरा हाल है। दूसरे नंबर खुशी की बात यह है कि लोग खड़े हुए हैं और लोग इस सारी सूरत हाल का मुकाबला करें, और ये एक बड़ा शऊर है पाकिस्तान के अंदर। इस तरह का शऊर बहुत पहले आ जाना चाहिए था। बहरहाल एक पॉजिटिव चीज़ है। तो नाज़रीन ये सूरत हाल है। अलामा राजा नासिर अब्बास साहब जब आए तो उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, क्या उन्होंने कहा आगे इस वीडियो में मुलाहिजा कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू। ये बताइएगा कि आपको इमरान खान ने टास्क दिया और महमूद अचकज़ई को टास्क दिया कि आप गवर्नमेंट से बात करें, तो बात क्यों नहीं आगे बढ़ रही सर, क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने जो अभी पिछले दिनों कौमी मशावरती कॉन्फ्रेंस भी की थी, उसमें भी हमने बात की और प्राइम मिनिस्टर ने जब ये कहा जी कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं लेकिन हम ब्लैक मेल नहीं होंगे, तो हमारी तरफ से बाकायदा बयान आया कि हम पाकिस्तान के मुत्तफ़िका आइन की बहाली, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, रूल ऑफ लॉ, हर कोई अपनी डोमेन में वापस चला जाए, पाकिस्तान के अवाम के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनकी बहाली, और इसी तरह से पाकिस्तान को खुद मुख्तार, बावकार और सावरन मुल्क बनाने के लिए हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान चल नहीं रहा है इनसे। मैंने पहले भी कहा है, ये ऐसी हुकूमत है जिसके पाँव ज़मीन पर नहीं है, अवाम इनके साथ नहीं है। हर आने वाला दिन अवाम का एतमाद इनसे मज़ीद ख़त्म हो रहा है, और पाकिस्तान की तारीख़ में ये ऐसी बदतरीन हुकूमत है कि जिसकी कोई भी कहते कि कल सीधी नहीं है। सियासी बहरान बढ़ता चला जा रहा है, माशी बहरान बढ़ता चला जा रहा है, अमन अमान का बहरान बढ़ता चला जा रहा है, और इसी तरह से सोशल प्रॉब्लम सोसाइटी के अंदर पैदा हो रहे हैं। और दिन ब दिन ये लोग जो बुखलाए हुए हैं, अवाम के हुकूक पर डाका डाल रहे हैं, महंगाई बढ़ रही है, किसान पाकिस्तान का चीख रहा है, चिल्ला रहा है, बेरोज़गारी बढ़ रही है और पाकिस्तान नहीं चल रहा है। पाकिस्तान के अवाम की अक्सरियत जवान हैं, जवानों में इस वक्त गुस्सा बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान के जवानों में, और ये लोग जो हैं पाकिस्तान के अवाम ने कोई चुना नहीं है। इनका हर इकदाम, चाहे वो कोई बिल पास करते हो, चाहे आईनी तरमीम लेके आते हो, वो सारे के सारे अवाम के ख़िलाफ़ हैं, और ये समझते हैं कि आईनी तरमीम करके हम ताकतवर हो जाएंगे। ताकतवर वो हुकूमत होती है जिसकी जड़ें अवाम में होती हैं, अवाम का मैंडेट उसके पास होता है, लिहाजा। और इसी तरह से खान साहब ने जो कहा, तो अब इसके लिए हम ये कहते हैं ब्लैक मेल नहीं होंगे। क्या ये कहना कि आए बैठे रूल ऑफ लॉ के लिए ब्लैक मेलिंग है, आए बैठे आइन की सुप्रीमेसी के लिए ब्लैक मेलिंग है, आए बैठे पाकिस्तान के अवाम को बुनियादी हुकूक देने के लिए, अपने अवाम की खिदमत के लिए ये ब्लैक मेलिंग है।
آئیں پاکستان کے متفقہ آئین کی بحالی کے لیے بات کریں. یہ بلیک میلنگ ہے. آئیں پاکستان کو خود مختار ملک بنائیں, خود اپنے فیصلے کریں, اور پاکستان کے عوام کے جو ہمارے ملک کے جو قومی مفادات اور نیشنل سیکورٹی ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے بیٹھیں. کیونکہ بلیک میلنگ ہے. آپ سے ملک نہیں چل رہا ہے. کیوں نہیں چل رہا ہے؟ کیونکہ عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے. علامہ صاحب لہٰذا نمبر 2 آپ کو لایا گیا ہے. کہتے ہیں کہ آزمائے کو آزمانا حماقت ہے. یہ کتنی بار ان کو آزمایا جا چکا ہے. پاکستان یہ والا پاکستان 47 والا پاکستان نہیں ہے. یہ والا پاکستان 71 کے 16 دسمبر کو جب پاکستان ٹوٹا اس کے بعد وجود میں آیا ہے. یہ پاکستان وہ ہے, اس میں انہوں نے حکومتیں کی ہیں, اور جتنی تباہی و بربادی ہے انہی کی وجہ سے. ابھی پہلے ہم کہتے تھے کہ انہوں نے یہ کرپٹ لوگ ہیں. ابھی تو IMF نے بھی کہہ دیا ہے کہ جناب 5300 ارب ڈالر کی کرپشن ہوئی ہے. اور کبھی آپ نے کسی کا بیان سنا ہے؟ آپ نے سنا ہے بیان اپنے وزیر خزانہ کا؟ کوئی جواب سنا ہے ان کا؟ کس نے کی ہے, کیوں کی ہے, کسی کو گرفتار کیا ہے انہوں نے؟ میرے خیال میں یہ سارے کا سارا کرپٹ لوگوں کا ٹولہ ہے جو مسلط ہے, جیسے نو اور نیور. یعنی اب آخری بار ہے لوٹنے کی, جتنا لوٹنا ہے لوٹ لو. دیکھیں, اس لیے پاکستان ایک چھوٹا سا گھر بھی نائلوں سے نہیں چلتا. ایک گھر جو 4-5 دفعہ تباہ کر چکے ان کے حوالے نہیں ہوتا. میں نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا ان کو تو کوئی 10, 15, 20 بکریاں بھی کیا کہتے ہیں کہ نہیں دیتا کہ چلو یہ سنبھال لو. 600 کی طرف 26 کروڑ عوام کا ملک ان کے حوالے کر دیا گیا. پاکستان کے طرف میں دنیا میں حالات بدل رہے ہیں. پاکستان کو اپنا ہاؤس ان آرڈر کرنا پڑے گا تاکہ ہم دنیا کے بدلتے حالات کے اندر اپنے ملک کی حفاظت کر سکیں, زیادہ سے زیادہ اپنے نقصانات کو منیمائز کر سکیں, ڈیمیج کنٹرول کر سکیں, اور ان بدلتے ہوئے حالات کے اندر اپنا جو رول بنتا ہے اسٹریٹجی کے لیے جس جگہ پر ہم واقع بہت عام لوکیشن ہے ہم رول پلے کر سکیں. لیکن اس کے لیے بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی. پھر دیکھیں جتنے بے گناہ قیدی ہیں, اچھا آپ لوگوں کو جیل میں رکھ کے جیت گئے ہو. پاکستان کے عوام کو اپنی طرف آپ نے کھینچ لیا ہے. جتنا دن گزر رہے ہیں لوگ عوام سے اور متنفر ہو رہے ہیں, اور آپ سے متنفر ہو رہے ہیں. آپ کی باتوں میں اتنا کنٹرڈکشن ہوتا ہے, اتنا تضاد ہوتا ہے کہ میں کہتا ہوں کہ بعض اوقات ایک جملہ عربی کا, اس کو اردو ترجمہ یہ کروں گا کہ جوان مرگ جو بیٹے کی ماں جو رو رہی ہوتی ہے نا, اس کو بھی یہ ان کی باتیں سنائیں تو وہ ہنس پڑے گی. یہ اتنی بڑی حماقت رہتی بیوقوفی, ان کے اندر کوئی لاجک نہیں ہے, کوئی عقل نہیں ہے, کوئی شعور نہیں ہے. علامہ صاحب اگر مذاکرات ہوں گے تو کیا شرط کیا ہوگی؟ ہم نے کیا شرط رکھی ہے؟ ابھی آئے بات کریں. اسی جو پہلے بتا دیا آپ کو کہ پاکستان کے اندر متفقہ آئین کی بحالی, رول آف لا, فری اینڈ فیئر الیکشن, اور پاکستان کو ان حالات سے نکالنا, پاکستان فنڈامنٹل رائٹس عوام کو دلوانا, جو بے گناہ قیدی ہیں, جو لوگوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے, اندر بے گناہوں کو, جوانوں کو ڈالا ہوا ہے. پاکستان کے اندر امن و امان کو لے کے آئیں. پاکستان کے اندر کیا اسے کہتے ہیں, لوگوں کے اندر ایک جو انریسٹ اس کو ہم ختم کریں. تو اس کے لیے بیٹھ کے بات کرنے کے لیے حکومت کے ساتھ کوئی بات ہوئی, کسی بندے نے کوئی بات کی؟ ابھی تک کوئی بات نہیں ہوئی ہے. علامہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آج خواتین یاسین پڑھ رہی تھی, یاسین شریف کی تلاوت ہو رہی تھی, قرآن کی تلاوت ہے, سورہ یاسین بھی قرآن ہے. تو یہاں پر گندا پانی پھینک دیا گیا اور خواتین کو ہٹایا گیا. کس طرح کی حرکتیں؟ تو جو لوگ خود گندے, ان سے گندے کاموں کی توقع رکھے نا, وہ کوئی صاف ستھرا پانی پھینکیں گے آپ کے اوپر؟ ان کے ہر کام گندا, ان کی گفتگویں گندی, ان کی باتیں گندی, ان کے اقدامات گندے, ان کا کام گندا, سب کچھ گندا ہے. انہوں نے 8 فروری کو جو 2024 کو الیکشن لوٹا وہ بھی گندا کام کیا انہوں نے. ان کا ہر کام گندا ہے. ان سے اب توقع رکھتے ہیں کہ ان کے کام صاف ستھرے ہوں. میرے خیال میں جو کچھ ایک جگ کے اندر ہوتا ہے وہی باہر آتا ہے نا, جو ان کے اندر ہے وہی باہر آ رہا ہے. گندگی باہر آ رہی ہے ان کے اندر سے, اور اتنی گندگی ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا. رانا سرانوں نے 5 لوگوں کا نام لیا کہ وہ 5 لوگ اگر بیٹھ جائیں تو کوئی معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. سر کیا کہیں گے؟ سر دیکھیں جی, پاکستان کو بچانے کے لیے محمود خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ پورے پاکستان کے سٹیک ہولڈر کو بیٹھنا پڑے گا اور پاکستان کو ان حالات سے نکالنا ہوگا. اور انہوں نے کہا کہ ان حالات پر اگر آپ بیٹھ کے بات کریں اور پاکستان کو نکالنا ہے, ہر کوئی اپنی ڈومین میں واپس جائے گا. اداروں کا استقلال ختم ہو گیا. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے آئین میں بھی لکھا ہے کہ پاکستان کے جو 3 بنیادی ادارے تھے, ایک عدلیہ تھی, مقننہ تھی اور مجریہ تھی, یہ مستقل ہے, یہ ستون ہے ریاست کے نا, ان کو نہیں ڈھانا ہے. ان کا ایک دوسرے کے